कमेंट भी बन चुके हैं, अब तो मीम्स आती हैं कि माँ बाप अपनी बेटी को कहते हैं अब तुम आओगी वापस तो जनाजा ही आएगा, वापस नहीं आना। तो वो जो एक इनसिक्योरिटी वही से स्टार्ट हो जाती है कि अब जो भी है ना आई हैव टू कॉम्प्रोमाइज क्योंकि देयर इज नो वन इफ आई लुक बैक। आपको पता है कि मेरे फादर रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट हैं, ठीक है, और मेरी मतलब कि बड़ी परवरिश हमारी ऐसी हुई है। ऑब्वियसली सबकी बहुत अच्छे तरीके से माँ बाप परवरिश करते हैं, ऐसा तो नहीं होता कभी माँ बाप अच्छी परवरिश ना करें। इतना हौसला बहुत कम माँ बाप पकड़ते हैं। मुझे यहाँ पे बैठ के एक मिसाल देना पड़ रही है कि बेटा ज़िंदगी में कोई मसला हो, कोई मसाइल हो ना तो आपने आ जाना है। ये बहुत मुश्किल से कहते हैं माँ बाप। ये तो कोई हज़ारों लाखों में कोई 2 3 या 4 कहते हैं। ये मैं इस प्लेटफॉर्म के थ्रू बताना चाह रही हूँ। मजबूत से मजबूत बाप भी हिल जाता है। हालांकि आप देखें, आप निकाह करके एक कॉन्ट्रैक्ट है, शादी इज़ अ कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट तो फेल भी हो जाते हैं। कॉन्ट्रैक्ट है, ये कोई लाज़िम मलजूम, ठीक है, मियाँ बीवी का बहुत रुतबा है कि अल्लाह पाक ने कहा कि पहला सवाल जो मैं करूँगा वो आप अपने अहलो याल के साथ कितने अच्छे हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि मैं अपने अहलो याल के साथ बहुत अच्छा हूँ। तो आपने के और बीवी के ज़ौजैन के माबैन जो सवालात होंगे, लेकिन हम उसको इतना कॉन्फिडेंस देते नहीं। वो पढ़ी लिखी होके, बाशऊर होके, वो अगले घर जाके ना वो डुगडुगी वाला बंदर बनती है। सबसे पहले मैं बड़ी माजरत के साथ ही जुमला यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ, ऐसे चलाना है, ऐसे चलाना है, हम तो ये करते हैं, सुबह ये बनता है, शाम को ये। इन चीज़ों से अब हमें निकल कर बाहर आना होगा। दुनिया जो है ना वो कहाँ से कहाँ पहुँच गई है। इनको भी मखलूक नहीं, औरत को इंसान समझ लें। जो बहू है ना, बेटी तो है वो इंसान है, बहू मखलूक है, तो खलाई मखलूक नहीं है। आप ले भी रहे हैं उनसे सब कुछ, ट्रक भर के आप जहेज भी ले रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, तो उसको जीने का भी थोड़ा सा तो जो देना, हक देना। अच्छा, बहुत सी जगहों के ऊपर बड़े बड़े अच्छे हस्बैंड देखे मैंने। सर ने तो इतनी खूबसूरत मिसालें दी हैं अपनी कि डांट भी खाते हैं और खानी चाहिए। और मैंने कहीं पे सुना था और पढ़ा था कि जो गैरत वाला और बेहतरीन मर्द होता है वो बीवी से दब के रहता है, और जो और तरह का होता है ना वो बीवी पे हावी होता है। बीवी घर में हावी। आपने मर्दों की बात की है यहाँ पे, तो मेरे ख्याल से मर्दों की ग्रूमिंग, उनकी पॉलिशिंग भी बहुत जरूरी है, और ये आती है उनकी माँ से। एक जनरेशन, एक लेगेसी चल रही होती है। आप एज ए साइकोलॉजिस्ट से मैं आपसे बात करती हूँ तो ये बताएं कि आपके पास ज़्यादातर केसेस कौन से आते हैं? ज़्यादातर मर्द आते हैं या खवातीन आती हैं? और जो खवातीन आती हैं कौन से मसाइल लेके आती हैं? दोनों तरह से आते हैं। जैसा हम पहले भी डिस्कस कर रहे थे कि जो डोमेस्टिक इश्यूज़ होते हैं ये सिर्फ ना कि ख़वातीन को फेस करने पड़ते हैं और सिर्फ खावंद की तरफ से नहीं होते। आपके इर्द गिर्द जितने लोग रह रहे हैं सराउंडिंग्स में, हो सकता है जैसे आप लोग मिसाल दे रहे हैं, शौहर बहुत अच्छे होते हैं, मियाँ बीवी की आपस में बहुत अच्छा ताल्लुक़ होता है, लेकिन इर्द गिर्द के लोगों को मसाइल होते हैं और उसकी वजह से उनकी शादी भी डिस्टर्ब हो रही होती है, उनके अपने रिलेशनशिप में भी डिस्टर्बेंस आती है। आपने पहले एक बात की कि इसका क्योर क्या है, इसको डील कैसे किया जा सकता है। बेसिक कुछ चीज़ें हैं जो मुझे लगता है कि जब हम अपनी बच्ची की शादी करते हैं या बच्चे की शादी करते हैं, दोनों को हमें उनकी रोल आइडेंटिटी ज़रूर बतानी चाहिए। जहाँ पे हम लोगों को अपने अपने रोल्स में कन्फ्यूजन है, सास है तो उसको सास ही समझें। हम अपनी बेटियों को कह के भेजें उसको अपना घर समझना है, उनको अपना माँ बाप समझना है, नहीं, हम अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस अपनी बच्चियों को देकर भेज रहे हैं। आपको नहीं पता कि अगले घर में उनके साथ क्या मामला चलेगा, लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं। आपकी बच्ची 100% दे रही है लेकिन उसको 100% रिसीव नहीं किया जा रहा, तो फिर वहाँ पे जब अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस होंगी और वो मीट नहीं करेंगी तो प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी, मसाइल शुरू हो जाएंगे। तो हर रिश्ते की एक अपनी डिग्निटी है, अपनी बाउंड्रीज हैं, उनको फॉलो करना चाहिए। इसी तरह ससुराल वाले कहते हैं हम तो आपको बेटी समझते हैं, मत समझें बेटी, आप बहू समझें। बहू की मुझे ऐसे लगता है बेटी से ज़्यादा रुतबा है, क्योंकि बहू ने आपकी नस्ल को, आपकी फैमिली को, ख़ानदान को, ट्रेडिशंस को आगे लेके चलना। मसाइल किनके ज़्यादा होते हैं, मियाँ बीवी के या सास बहू के या नंद भाभी के? ज़्यादातर वैसे अनफॉर्चुनेटली ससुराल वालों के ज़्यादा, और मियाँ बीवी के तो फिर भी कम है आपको, राइट? लेकिन ससुराल वालों के ज़्यादा हैं। लेकिन मियाँ बीवी लिंक करते हैं ससुरालियों से, लेकिन बेटे ये हमारे पास मसाइल ससुराल की सूरत में नहीं आते हैं, आते खावंद की शिकायत की सॉरी टू इंटरप्ट। क्यों? जब फीमेल हमारी प्रेग्नेंट होती है ना, सो जो प्रॉब्लम से क्रिएट होते हैं, बेटी को तो वो हाथों पे उठा के रखते हैं अगर वो प्रेग्नेंट होती है तो। बहू प्रेग्नेंट हो तो काम भी करती है, जो मर्जी उसकी हालत है वो कॉम्प्रोमाइजिंग नहीं करते। हस्बैंड भी यही कहते हैं कि दैट्स इट, इट्स ओके, कैरी ऑन, करें आप, सब करते हैं, आप भी सब। आपने अनोखा बच्चा नहीं पैदा किया, फलां औरत ने ये किया। फिर सास जो है वो एग्जांपल दे रही होती है, हमने तो खेतों में काम किया। नहीं, आप सही कह रही हैं, हमने तो खेतों में काम किया, हम तो दरख्तों पे चढ़ जाते थे। नहीं, तो ये हमारे अपने घर में, हमारे खानदान में ये प्रॉब्लम्स हैं। लिटरली उनको ऐसे कहते हैं कि हम तो ट्रक के नीचे से भी गुजर गए। बिल्कुल ऐसे ही है ना, आप कोई छुई मुई है। अच्छा, फिर वो डॉक्टर के साथ भी अच्छा रिलेशन कायम नहीं करने देती हैं,
وہ کہتی ہیں جی پتہ نہیں الٹرا ساؤنڈ کو بھی برا سمجھتے ہیں. یہ کیا بات ہوئی, آپ تو استغفار اللہ کے کام میں مداخلت کر رہے ہیں. یار وٹ دا ہیل, وٹ دا ہیل. Yes, yes. انریلسٹک ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں نا ہم اپنی بچیوں کو. شروع میں شادی کے جا کے بچیاں بھی بہت زیادہ 100% سے زیادہ 110% دے رہی ہوتی ہیں. کیا ہوتا ہے کچھ عرصے بعد پریگنینسی ہوتی ہے, آپ کی فزیکلی اتنی انرجی نہیں ہوتی, آپ کی طبیعت ایسی نہیں ہوتی کہ آپ صبح 4 بجے بھی اٹھ کے کسی کو چائے پیش کر رہے ہیں. جب آپ کی طبیعت ڈاؤن ہوگی آپ نہیں کر پائیں گے, تو وہاں سے مسائل شروع ہو جاتے ہیں. پہلے تو ایسی تھی, اب ایسی نہیں ہے, اب اس کا رویہ بدل گیا ہے. تو پہلے سے ہی اپنی بچوں کو آپ ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز اور ان کی ڈیوٹیز بتا کر بھیجیں کہ وہ آپ کے میاں ہیں, وہ آپ کے سسر ہیں, وہ شوہر ہیں, یہ آپ کی بیوی ہے, یہ بہو ہے, یہ بیٹی نہیں ہے. ڈیوٹیز میں کیا آ جاتا ہے؟ ڈیوٹیز میں آپ کو لگتا ہے نا جو سر نے بات کی محبت میں, آپ کچھ بھی کر کچھ سکتے بھی ہیں. کر سکتے اگر آپ کو گوارا ہے تو آپ سب کچھ کریں گے. آپ لیکن برداشت اگر کر آپ کو پہلے خود سے اپنے بارے میں نہیں پتا, اپنی کیپیبلٹیز کی نہیں پتا کہ میں یہ کام نہیں کر سکتی. آپ کو ایک مثال دیتی ہوں اس کی. ایک خاتون میرے پاس آئیں, انہوں نے کہا کہ میں پڑھی لکھی ہوں, بہت اچھا ساؤنڈ بیک گراؤنڈ تھا, سسرال والے بھی بہت اچھے. انہوں نے کہا مجھے اور کوئی مسائل نہیں ہے, لیکن میں نے اپنے گھر میں نہ کبھی صفائی جھاڑو کا کانسیپٹ نہیں دیکھا. میں نے کبھی اپنی والدہ کو بھی نہیں کرتے دیکھا, میں نے خود بھی نہیں کیا. مجھے آتا سب کچھ ہے, میں کھانا بنا لیتی ہوں, میں برتن دھو لیتی ہوں, سب کام کر لیتی ہوں, لیکن ہمارے گھر میں ہم نے خواتین کو کبھی جھاڑو لگاتے نہیں دیکھا. جب میری شادی ہوئی ہے, میں یہاں پر آئی ہوں, سب کچھ بہت اچھا ہے, لیکن دیر آر دوز ڈیز جب ہاؤس ہیلپ نہیں اویلیبل ہوتی تو میں سب کام کر سکتی ہوں, لیکن مجھ سے جھاڑو نہیں لگتا, مجھ سے صفائی نہیں ہوتی. اور یہ میرے سسرال والوں نے ایک ایگو کا ایشو بنا لیا ہے, اور اس کی وجہ سے میرے لیے مسائل آ گئے ہیں. تو دیکھیں اس بچی کو پتا تھا کہ یہ کام وہ نہیں کر سکتی ہے, اس نے ڈیفائن کر لیا. میں نے کہا ٹھیک ہے, آپ کو میں نے اسے اسٹریٹجیز بتائی. میں نے کہا دیکھو کمیونیکیٹ کرنا جو ہوتا ہے نا ایک بڑا بہترین مسئلے کا حل ہوتا ہے. ان کو بتاؤ کہ میں آپ کے یہ سارے معاملات دیکھوں گی, یہ ایک ایسا کام ہے جو میں نہیں دیکھ سکتی. تو اس کو کمیونیکیٹ کرو, اس کو ایکسیپٹ کریں. پہلے اپنے میاں سے بات کرو, وہ آگے اپنے گھر والوں سے بات کریں. یہ میڈیٹ کرنا ان کی رسپانسبلٹی ہے. تو سارٹ آف مسئلے کا حل نکلا. اپنی مثال دیتی ہوں آپ کو, میں بہت کچھ کر سکتی ہوں, بہت کچھ کروں گی, کرتی بھی رہی ہوں, بینگ اے ڈاٹر ان لا بھی کرتی رہی ہوں, بینگ اے وائف بھی. ایک پرابلم میرے گھر والوں کو پتا تھا کہ یہ صبح اٹھ کے ناشتہ نہیں بنا سکتی, دوپہر میں رات میں آپ اسے 100 بندے کا کھانا پکوائیں, یہ پکا لے گی, اور میں پکاتی بھی رہی ہوں, ناشتہ نہیں بنا سکتی. اور یہ بات میری مدر ان لا کو بھی بتائی گئی اور میرے میاں کو بھی بتائی گئی, تو آن ریکڈ ہے. بہت اچھے ہیں میرے میاں, ناشتہ وہ بناتے ہیں کیونکہ انہوں نے انڈرسٹینڈ کر لیا. زبردست. ان کو بڑے پتا ہے, عظیم لوگ ہیں. لڑکی والے ایک شرط نہیں بتا سکتے لڑکے والوں نہیں کو. بتا دیکھیں ہماری سکتے. سوسائٹی کی یہ ایک تنقید Right. ہے. کیونکہ سر ہم اکنالج نہیں کرتے ہیں نا آپ ورتھ شادی اپنی سے بیٹیوں آپ کی. رشتہ ہو رہا ہے نا, آپ اس سے کہیں جی لڑکے کا آئی ڈی کارڈ دکھا دیں, وہاں رشتہ نہیں ہوگا. نہیں ہوگا. آپ اس سے کہہ دیں کہ لڑکی کی پے سلپ دکھائیں, وہاں رشتہ نہیں ہوگا. سر آپ وہ پے اگلے دن سلپ جواب نہیں چھوڑیے, دیں گے. دکھائیں گے. کہہ دیں کہ آفس میں اگر کوئی آ کے پتہ کر لیں کہ یہ بچہ ہے, کام کرتا ہے, ہم نے رشتہ کرنا ہے, برا مان جاتے برا ہیں. منا جاتے ہیں. نہیں, سوری ٹو اور کٹ یو آؤٹ. ایک اور مزے کی آپ کو بات بتاتا ہوں, آپ اس حق مہر کی بات کریں, ناراض ہو جائیں گے. نکاح نامہ نہیں پڑھنے دیتے لڑکی نکاح کو, نامہ نہیں پڑھنے نہیں دیتے. پڑھنے دیتے. ایگوئسٹک ہاں، ایگوئسٹک ان نہیں, کو خلا کا رائٹ بھی نہیں دیتے. ایگو کے علاوہ یہ کوئی دراصل انہوں نے سوسائٹی کی نارمز کو انٹرپریٹ غلط کر رکھا ہے. Yes. میری جب شادی تھی نا تو مولوی صاحب نے پوچھا. سخار صاحب میں آپ کو تھوڑا سا انٹرپٹ کروں گی. ہمیں لائیو کال پر, ویڈیو کال پر ڈاکٹر شبانہ مفتی نے جوائن کیا ہے. شی از اے گائنیکالوجسٹ, لائف کوچ اینڈ ٹرینر. السلام علیکم.